हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज जो वीडियो पे रिएक्शन होने वाला है, बड़ी फनी वीडियो होने वाली है और इसमें आपको सीखने को भी बहुत कुछ मिलने वाला है। और वीडियो है मुफ्ती तारिक मसूद की। और हिंट मैं आपको दे ही देता हूँ कि 4 बीवियों के ऊपर वीडियो है, तो सुनते हैं उनकी क्या वो कहते हैं। चलिए प्ले करते हैं। लतीफ़ा सुना दूँ। हमारे एक दोस्त ने भेजा था, बड़ा ज़बरदस्त किस्म का। हमारे एक दोस्त हैं लाहौर में, उन्होंने किसी का लतीफ़ा भेजा, लेकिन लतीफ़ा बड़ा सबक आमोज़ है वो। एक आदमी गया गोश्त की दुकान पे, शायद आप लोगों ने भी सुना हो, और कहने लगा कि 1 किलो गोश्त दे दो। इतने में एक बंदा आया। यह आदमी लैंड क्रूज़र में गया ना, बड़ी वीआईपी गाड़ी में, मालदार आदमी है। गोश्त कितना ले रहा है? 1 किलो। दूसरा आदमी आया, उसने कहा बे 10 किलो गोश्त दे दे, चाँपें भी और दिल भी, कलेजी भी, पुट का गोश्त अलग, बकरे की अलग निकाल, फलाने अलग निकाल। बड़े भाई वो कसाई इसको छोड़कर उसके पीछे लग गया ना, उसको पहले गोश्त बना के दिया। ये जो 1 किलो वाला था ना 1 किलो वाला, इसको गुस्सा आया कि यार उसको तू 10 किलो दे रहा है, कम वक्त 10 किलो वाले को पहले दे रहा है। उसने कहा भाई वो उसका ऑर्डर बड़ा है, वो पुराना कस्टमर है हमारा। उसने कहा यार इसके पास इतना पैसा कहाँ से आया कि इतना वैसे गोश्त लेके जा रहा है। उसने कहा बात यह है कि इसकी 4 बीवियाँ हैं। इसकी कितनी बीवियाँ हैं? 4 बीवी, चारों बेवाएँ। और ये चारों बीवियाँ किसी मालदार आदमी की बीवियाँ थीं, जो इनके 4 लिए बीवियों की बहुत कहानी। पैसा छोड़ के गए अपनी बीवियों के लिए। उस मालदार ने खाया कम और बचाया, बोलो, ज़्यादा। अब बचाने में ज़िंदगी गुजर गई उसकी, तो ज़ाहिर है खाना नसीब नहीं हुआ, मर गया। वो मर गया जब मैंने इस स्टाइल से कहा ना, तो मुझे वही याद आ गया, लुड्डन जाफरी, अल्लाह ताला। मर गए फिर दोबारा ज़िंदा हो गया, उस स्टाइल अच्छा था। तो तो बचाया नहीं, और सॉरी, बचा बचा के मर गया। अब जाहिर है बीवी जो थी उनको पैसा मिल गया ठीक ठाक। अब उनके पास पैसा है, बंदा मार्केट से शार्ट है। औरत को जाहिर है पैसे के साथ शौहर भी तो चाहिए ना, उसमें भी डिज़ायर्स हैं, उसको भी ज़रूरत है मियाँ की। तो ये गरीब का जज्बा था 4 शादियाँ करने का ना, तो ये करता चला गया। पुराने वाले का सारा पैसा किसके पास आ गया? अब ये बीवी के खर्चे पे खा रहा है, ये बचा नहीं रहा, जाहिर है औरत का पैसा है। तो ये दूसरे के पैसे पर उनकी बीवियों से शादी भी की हुई है और उस दूसरे के पैसे पर खा भी रहा है, इसलिए ये 10 किलो गोश्त लेके जाता है। समझ रहे हो? इसने फौरन कहा मेरे लिए भी 10 किलो बना दे। मैं नहीं चाहता मेरे मरने के बाद मेरा हुआ बचा पैसा कोई और बेगैरत इस्तेमाल करे, माजरत के साथ। अबे पहले खुद तो खाओ। इस वक्त जो तुम्हारी हाजिर सर्विस बीवी है, बोलो तुम जब तक मेरी बीवी हो तो खाओ, ठीक है ना? तुम भी खाओ, मैं भी खाऊंगा। मर गए तो भाई वो उसके लिए निकाह का दरवाज़ा, और जब हमारे बयानात चल रहे हैं तो ये तो और दरवाज़ा खुल गया है। पहले तो बेवा को रिश्ता ही नहीं मिलता था ना, अब तो बहुत सी बेवा ऐसी मार्केट में आ गई हैं, पैसा बहुत है, बंदा नहीं है, हम अपने खर्चे पे शादी करने के लिए तैयार है, कोई शरीफ आदमी मिल जाए हमें। अब तो ऐसी बेवा बहुत आ गई है मार्केट में कि जी पैसा हमारे मियाँ बहुत छोड़ के गया, बंदा नहीं है। तो मैं नहीं कह रहा आप बीवी के लिए पैसा ना बचाएं, लेकिन ये दिमाग में रखें, कोई बेगैरत आपके पैसे पे आपकी बीवी के साथ जिंदगी गुजारेगा, खर्चा आपका होगा, आप उसको पैसा दे के जा रहे हो। तो एतदाल इस चीज़ में ज़रूरी है। ऐसे लावारिस ना छोड़ो अपने बीवी बच्चों को, लेकिन एतदाल, इतना भी ना दो कि हरी हरी सूझना शुरू हो। बच्चों के लिए भी बनाओ कुछ। खैर, कहाँ से कहाँ बात चली गई यार। तो जल्दी से बात को समेटता हूँ, क्या करूँ, फिर घूम फिर के इधर उधर दाएं बाएं जाने लगते हैं। तो ये मैं उन लोगों के लिए ये लतीफ़ा है जो बहुत ज़्यादा बचाने की फ़िक्र करते हैं। मैं कहता हूँ ना, आप अपनी औलाद के लिए बचा रहे हो, अपनी औलाद के लिए बचा रहे हो, खा नहीं रहे ना, खर्च कर रहे हो बच्चों के। तो बच्चे फिर जब बच्चों के पास आएगा तो वो अपने बच्चों की फ़िक्र में बचाएंगे। तो आप भी तो खुद किसी के बच्चे हो ना, आप खाओ,
بولو مجھے اپنے ابا کے بچوں کی فکر ہے, میرے ابا نے میرے لیے چھوڑا تھا, میرے بچوں کے لیے تھوڑی چھوڑا تھا. اور اگر آپ کے ابا نے آپ کے لکھ کے بجائے آپ کے بچوں کے لیے چھوڑا تھا تو آپ کے ابا تو بڑے بے وقوف تھے, کیونکہ بچوں کے لیے بھی اس لیے چھوڑا کہ وہ اپنے بچوں کے لیے چھوڑیں, پھر تو کھائے گا کون پھر اس کو بیٹھ کے. بات یہ کہ اللہ پہ اعتماد اور توکل بالکل ختم. یہ بھول گئے ہیں کہ جب انسان دنیا میں آتا ہے تو صرف پیٹ نہیں لے کے آتا, 2 ٹانگیں 2 ہاتھ کمانے کے لیے لے کے بھی آتا ہے. آپ کا بچہ اپاہج ہے تو سمجھ میں آتی ہے بات, 2 ہاتھ 2 ٹانگیں تو بھائی جیسے آپ نے کمایا وہ بھی کمائے گا انشاءاللہ. جب آپ پیدا ہوئے تھے خدا نے آپ کی ماں کی چھاتیوں میں آپ کے لیے رزق پیدا کیا تھا, آپ کا بچہ پیدا ہوا تو اس کی ماں کی چھاتیوں میں بھی خدا نے رزق پیدا کیا ہے. تو اس کا مطلب رزق بچہ لے کر آ رہا ہے. تو فکر کرو اعتدال کے ساتھ, اس کو سروں پہ مسلط نہ کرو, مسلط نہیں کرو, مسلط اتنی کرو کہ بس میں نے کمانا ہے, بیوی بچوں کو فی الحال کھلانا ہے میں نے, اس کے علاوہ رزق کے دروازے کھل رہے ہیں تو کھلے, جتنا اللہ کھول دیتا ہے, بعض دفعہ نہیں کھولتا اللہ تعالیٰ. یبسط الرزق لمن یشاء ویقدر, جس کے لیے چاہتا ہوں رزق کھول دیتا ہوں, جو جس کے لیے نہیں چاہتا وہ ایڑیاں رگڑ لیتا ہے مگر رزق کا دروازہ نہیں کھولتا. تو ٹینشن کس بات کی ہے, یہ تو اللہ کے ہاتھ میں ہے. آپ نے کوشش کرنی ہے, نتیجہ آپ کے ہاتھ میں نہیں ہے. اللہ غریب رکھے تو بھی خوش, انجوائے کرو یار, جس نے مجھے کھلا دیا تو بس میری ضرورت بھی 2 پراٹھے ہیں تو میرے بچوں کی بھی یہی ضرورت ہے, اللہ ان کو بھی کھلا دے گا. اللہ میں لاہور سے آیا ہوں, پراٹھا آتے ہی پراٹھا کھایا ہوٹل پہ جا کے, اتنا مزہ آیا کہ سبحان اللہ, نہیں ملتے پنجاب میں یہ والے پراٹھے. یہ چیز نہیں ہے پنجاب میں. پنجاب میں لسی ہے, پائے ہیں ہوں گے بھائی, یہ چیز نہیں ہے بھائی. رفیع بھائی بہت دیکھ لیا, مایوس ہوتا ہے نا انسان جا کے, وہ ناشتے کا وہ لک ہی نہیں آ رہا ہوتا. تو ہماری ضرورت بس یہی ہے, تو اللہ دے دے تو ٹھیک ہے بھائی, کچھ بہت دے دیا, کھا پی بھی لیا, استعمال بھی کر لیا, تو چلو یار ایک آدھ بحریہ ٹاؤن میں بچوں کے لیے پلاٹ بنا کے چھوڑ دیا, مرمر آ جائیں گے تو چلو بھائی. اس سے زیادہ ٹینشن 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 آخرت کی ہے. ہمارے ایک دوست نے پراپرٹی لی, اس کے ساتھ ہی قبرستان بھی ہے, تو بار بار وہاں کھڑے ہو کے بول رہے ہیں کہ یار دیکھو, میں ان سے کہہ رہا تھا, ان کو ڈرا رہا تھا, میں نے کہا آپ اپنا پلاٹ دیکھ دیکھ کے خوش ہوتے رہتے ہو, اصل پلاٹ تو یہ ہے, یہاں ہے, تھوڑے دنوں میں کدھر آنا ہے, ادھر آنا ہے. میں نے کہا یہاں آپ جو پلاٹ لیا اس پہ مکان بناؤ گے 10 15 20 سال کی کہانی ہے آپ کی, اس سے زیادہ کی مجھے سفید بال دیکھ کے لگ رہا ہے کہ ہوگی نہیں. اور یہاں 20,000 25,000 30,000 پتہ نہیں کتنا رہنا پڑے. تو جب اپنی پراپرٹی کو دیکھنے جاؤ, ساتھ میں یہ قبرستان پہ تھوڑی دیر کھڑے ہو کر دیکھ لیا کرو کہ یار آنا کہاں ہے, ادھر ہی. تو اتنا زیادہ خوش ہونے کی بالکل بھی ضرورت نہیں ہے. اس کی تیاری کیا کی ہے اس قبر کی, اس کی تیاری کرو. اس کی تیاری ہے راتوں کو تہجد, اللہ کے سامنے گڑ گڑانا, نظر کی حفاظت کرنا, حرام کھانے سے اپنے آپ کو بچانا, اپنی اولاد کی اچھی تربیت کرنا, یہ اس کی تیاری ہے اس قبر کی. ذکر کرنا. تو یہ ویڈیو تھی ابھی جو آپ نے دیکھی, تو ان کا جو انداز ہے طارق مسعود صاحب کا, ایک اپنے پہ ہی نرالا اور بڑھیا انداز ہے. ان کی ویڈیو بڑی اچھی لگتی ہے. یہ بیچ بیچ میں جو فنی جو پنچ مارتے ہیں نا, بالکل خوش ہو جاتا ہے. تو آپ بتائیے گا آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی, اور ابھی تک جن لوگوں نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا ہے, پلیز میرا چینل سبسکرائب کریں, لائک کریں. ملتے ہیں اس طرح کی ایک نئی ویڈیو کے ساتھ, ایک نئی ری ایکشن کے ساتھ. چلیے, اللہ حافظ.